अच्छा चीज है। और दूध और बच्चे कितने कितने देती हैं? 2-3 बच्चे दे दो। और दूध दूध ही जबरदस्त 5-4 लीटर। अच्छा माशाल्लाह से जी हाँ। टेडी और बर्बरी बकरियां सारी खड़े अल्लाह कानून। बकरा 70,000 रुपए वही मैं बेच टोकन ब्याले भेजे थी मुझे वास्ते रखू इवे 2 खेला काम ना करे तू सही है। ना करे तू 2 खेल दे बच्चन पराजे दे बच्चन अच्छा चीजा गिन सही है। प्योर चीजा देखें मतलब 40 ना 50 32,000 रुपए। अच्छा फिर भी थोड़ा डिस्काउंट करें अबू जी, कार को मैं दिए फिर भी थोड़ा डिस्काउंट दे दोस्तों को 32 ज्यादा थोड़ा फिर भी काम कर दें। 31,000 रुपए 31,000 रुपए जेक को अच्छा लगे जबरदस्त। 3,10,000 में कार को आप दे दें, लेकिन मैं कहता हूँ कि पूरा 3 लाख ही कर दें दोस्तों के लिए बेस्ट है। रहीम अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब देख रिया होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी दिन है मंगल का और आज आप दोस्तों को टैडी और बर्बरी गब्बन बकरियों का शौक करवाने जा रहा हूँ। और आज बकरियां भी मैं आज आपको अपने वालिद अब्बू जान की दिखाने वाला हूँ। और बकरियां आज ऐसी हैं जो 3 से 4 लीटर दूध देने वाली और 3 से 4 बच्चे देने वाली। आप इनको सर्द इलाके में पालें, गर्म इलाके में पालें। ये मेरे पर अभी पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। ये वालिद साहब माशाल्लाह पीछे आ चुके हैं। और ये बकरियां कितने मंथ की प्रेग्नेंट हैं और इसके अंदर 1 ब्रीडर बकरा है और 9 बकरियां हैं। सिर्फ मेरे पर अभी 10 की लाट है। लाट बेहतरीन है, रेट सस्ता है। खुश नसीब भाई होगा जो आज की इस ऑफर से फायदा उठाएगा। जिस भाई ने पहले बयाना टोकन लगवा दिया तो आप मेरे पर भी इस लाट के मालिक होंगे। पहले ये जानवर देखे भाई कैमरे से, वीडियो पसंद है तो एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है, तीसरा आपने मेरे पर भी वीडियो को शेयर करना है। और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 10 जानवरों की लाट है। ये सामने आपको एक मेरे पर भी ये ब्रीडर बकरा नजर आ रहा है और बाकी माशाल्लाह मेरे पर भी 9 बकरियां हैं। और आज अब्बू जान और ये चारा वगैरह भी आपको मेरे पर भी खिला के दिखाते हैं। और अब्बू जान ने माशाल्लाह आज 50 बकरियों की लाड़ में से सिर्फ ये 10 जानवर आपके लिए निकाले, जिसके अंदर प्योर बर्बरी और सैन एंड टैडी बकरियां माशाल्लाह। एक तो आप सारी बकरियों के पेट आप चेक करें और मजे की बदन सारी की सारी बकरियां मोनी है। इसके अंदर सिंग वाली कोई बकरी नहीं है। अगर इस तरह की क्वालिटी वाली बकरियां अगर कोई आपको दिखाएगा, अगर इस तरह का रेट देंगे, अब्बू जान का चैलेंज है कि सारा माल मेरे पर भी आपको हमने फ्री देना है। कीमत आपको लाड़ की बताने वाले हैं। अगर आप इसमें से छांटी करके लेंगे ना तो उनकी कीमत मेरे पर भी आपको ज्यादा पड़ेगी। एक तो माशाल्लाह नस्ल आप देखें, दूसरा क्वालिटी और चीजें माशाल्लाह आप देखें। सारी बकरियां पहले और दूसरे से माशाल्लाह गब्बन है और उम्र में 2 दांत है, 4 दांत है और 6 दांत इसके अंदर मेरे पर भी कोई बकरी नहीं है। आप इनको सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें। ये मेरे पर भी पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। सिर्फ 10 जानवरों की लाट है। इस साइड पे ये कुर्बानी वाले बकरे भी फार सेल हैं और उस साइड पे वो बड़ी बकरियां, छोटी बकरियां भी हैं। लेकिन आज अब्बू जान ने कहा कि सिर्फ आज टैडी और बर्बरी बकरियों का दोस्तों को मेरे पर भी शौक करवाएं। अगर आपको ये लाट चाहिए कार्गो पे या अगर आप बुकने ना आना है मेरे फार्म के ऊपर, रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक जना मेरे छोटे भाई का होगा। अभी सारे जानवर आपको चला पिला के दिखाते हैं, फिर मेरे पर बीन की आपको मालूमात मैं देता हूँ। ठीक है, सीधे आप चेक कर लो उधर जाने। फिर देखे माशाल्लाह से मेरे पर प्योर के अंदर बाकी माशाल्लाह वाले साहब आ चुके। अस्सलाम वालेकुम अबू जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है अबू जी? ठीक है, तबियत ठीक है? आज माशाल्लाह कितने जानवरों की लाट है? जानवर 10 है। अच्छा जी टैडी बकरी अस्सल चीजा। अच्छा बर्बरी और टैडी है, प्योर बर्बरी। अच्छा एक बकरा है और 9 बकरियां हैं। देखो बकरे को देख, पकड़ के दिखाएं यार दोस्तों अच्छा को। चीज है जो बाहर रखेगा तो अच्छा चीज है। मंगल का डे ऑफर है मेरी माशाल्लाह, जबरदस्त चीज है। किसी कोई ऐसा रेट दे मैं मुफ्त दे बकरे फ्री, बकरियां फ्री दे देंगे। बकरी फ्री है। अच्छा ये कितने मंथ की गब्बन है अबू जी? 2 महीने 2.5 महीने की। अच्छा और रेट कैसा देने वाला है दोस्तों को? और रेट बहुत सस्ता दे रहा हूँ। अच्छा मैंने अपना फार्म है, किसी का नहीं। सही है, देख की फार्म तो ये गोजा कोई सिंगे वाली काई नहीं। सही बात है। ताजा गोजा है, अच्छा अबू जी, अच्छा चीज है। अच्छा कीमत जो बताने वाले हैं ब्रीडर का भी सेम रेट होगा या ज्यादा होगा? खरीदर से डाल है। अच्छा ब्रीडर के जरा साथ कल्ला की उधार है तवेदा दे। अलहदा दे देंगे। जी हाँ। और कार को किसकी होगी? कार को पहली होती। अच्छा कार को भी आप दे रहे हैं माशाल्लाह से।
اور اگر اس کے اندر کوئی بکری بیمار ہوگی؟ بیمار ہوئے میری ہوتی دندی کھیری چوگی. اچھا ماشاءاللہ. جی ہاں. اور یہ ٹیڈی بکریاں کن علاقوں میں کامیاب ہو جی؟ ہر علاقے پر کامیاب ہے. پہاڑ ہے جتنا باہر پھل جاتے جتنا بچے. اچھا اچھا چیز ہے. اور دودھ اور بچے کتنے کتنے دیتی ہیں؟ 2 3 بچے دے دیں. اور دودھ ہی زبردست 5 4 لیٹر. اچھا ماشاءاللہ سے ٹیڈی اور بربری بکریاں ساری کھڑے بکرا 70,000 روپے وہی میں بیچ دیتا ہوں. اچھا ابو جی بسم اللہ پڑھ کے ایک قیمت بتائے کتنے میں دے دیں گے ساری لاکھ؟ قیمت نہ 40 نہ 50 32,000 روپے. اچھا پھر بھی تھوڑا ڈسکاؤنٹ کریں ابو جی. کار کو میں دیے پھر بھی تھوڑا ڈسکاؤنٹ دے دوستوں کو. 32 زیادہ تھوڑا پھر بھی کام کر 31,000 روپے. 31,000 روپے جیک کو اچھا لگے زبردست. 3,10,000 میں کار کو آپ دے دیں. لیکن میں کہتا ہوں کہ پورا 3 لاکھ ہی کر دیں دوستوں کے لیے بیسٹ ہے. بس پورا 3. ٹھیک ہے. اچھا ابو جان سے خرید فارم سے دیکھیں مال چیک کرن صحیح ہے. سارا کوئی کرن کہیں فارم سے یہ مال ملے میں مفت لیتا ہوں. اچھا ماشاءاللہ سے بڑے پیور چھوڑ دیں. یہ چیز ہوتی ہے ماشاءاللہ اوریجنل. زیادہ دودھ زیادہ بچے نسل کی بھی آپ تک جان کریں. لیٹر والی. اچھا ماشاءاللہ بی پاک کی سنت ہے. اچھا چیز پانو غیر ملک بدن کسی بدن اچھا چیز ہے. سارے ڈوب والے اندر حساب کرا. اچھا کلا کلا بچہ جمپو 40 50 ہزار روپے. صحیح بات ہے ابو جی. یہ دیکھ. اور ابو جی ان کی ماشاءاللہ ویکسینیشن کے بارے میں یہ ماشاءاللہ بلیک بربری دیکھیں یہ دانتوں میں ماشاءاللہ 2 دانت ہے اور یہ دانتوں میں بھی کس طرح کے جانور رکھے میرے پر بھی شوق والے. اچھا پورے دن کی ویکسینیشن بھی کرائیے نا. اور کتنا عرصہ سے آپ ابو جی کام کاروبار کریں؟ بابا سے کام پہ اگر کوئی دوست آپ کے فارم پہ تو کاپریٹ کریں گے نہیں کریں گے؟ انشاءاللہ جو تعاون کسی وہ کرے سا. اور ریٹ کتنا سستا دیں گے فارموں سے؟ بہت تقریباً 10,000 سے زیادہ ریٹ سستا ہے. صحیح بات ہے. آپ کا تو ماشاءاللہ اپنا مال ہے اور کتنا مال دے سکتے ہیں دوستوں کو؟ جتنا کوئی گھنے اتنا دے سا. صحیح ہے. اچھا چیز ہے زبردست ہے. دیکھ جی ہاں چڑھ دو چار بڑے بڑے ہسپتال کوئی سگنے والی کہیں نہیں. صحیح. یہ ٹوکن بیانا بھیجے تھی ہوں واسطے رکھوں یہ 2 کھیڑا کام نہ کرے تو صحیح ہے. نہ کرنے 2 کھیڑے بچن پراجے دے بچن اچھا چیزاں گن صحیح ہے. پیور چیزاں دیکھن. صحیح بات ہے ماشاءاللہ. جتنا بجے فارم دے اچھے دے بجے. اچھا ابو جی ماشاءاللہ 3,10,000 دے دے ہو. اچھا 3,10,000 آپ نے ریٹ لاٹ کا بتا دیا. مثلاً کوئی اگر 1 2 لے تو وہ کیا قیمت؟ ریٹ زیادہ ہوتی. اچھا کتنا ریٹ زیادہ ہو جائے گا؟ 40 والی میں کھڑی ہے 50 والی میں کھڑی ہے. اچھا لاڈ لیں گے تو وہ فائدے میں رہیں گے. اچھا ماشاءاللہ. تو ابو جی لاسٹ میں کوئی اور میسج دینا آوین خرید فارم سے دیکھیں چیک کرن سارا کوئی مال کھڑے خسی بکرے کرن. جی ہاں قربانی والا مال کھڑے دیکھ کوئی آ کے یہ مال دے میں مفت دیتا. صحیح بات ہے ماشاءاللہ. چیز ہے ماشاءاللہ سے. اچھا ابو جی لاسٹ میں کوئی آپ میسج دیں پھر میں بکریاں دوبارہ بھی چلا کو جو ہے فرائیڈے نے 2 کھیلنے بچوں اپنے حق لال کی کمائی تو آپ گن لو. صحیح کوئی آئے لوگ والی پیدا ہوتی جانور. صحیح بات اسی پیدا ہوتی کہیں 2 کھیلنے کہیں چیز کا فرق بھی بہت نہیں ہوتا. اچھا دیکھیں کل ہی کئی فارم تو میں ڈبا لیتا. صحیح بات ہے. بکرا دیکھ بکرا بھی ماشاءاللہ دکھا دے. چارہ وغیرہ بھی آپ کو ماشاءاللہ دیکھو ہر چیز کھواؤ پلاؤ جلے بلا چیک کرو. ٹھیک ہو گیا ابو جی. آپ ابھی نماز پڑھنے کے لیے آپ جائیں. ٹھیک ہے. سب کو سلام. ٹھیک ہے. جو غیر بول کے جس سب کو سلام. وعلیکم. ماشاءاللہ میرے پر بھی والد صاحب کی آپ نے معلومات سن لی ہوگی اور والد صاحب انشاءاللہ اگر آپ ہم سے رابطہ کر کے مال لیں گے تو ہم نے آپ کو ان کی خوراک کے بارے میں بھی آپ کو بتانا ہے اور ان کی ویکسینیشن کے بارے میں بتانا ہے کیونکہ ہمارا کام کاروبار بکریوں میں دادا پر دادا سے. تو اللہ کے حکم سے آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے. اگر آپ جتنے بھی دوست ہیں میری ویڈیو دیکھنا پردیش ملک سے صرف 3,10,000 روپے کا مال یہ ہم سے لے لیں. اگر یہ آپ کی بکریاں 1 یا 2 ماہ کے بعد اگر سوپ پڑتی ہے نا 2 بچے دینا تو آپ کے 18 بچوں کے پہلے سوئے پہ اور جب دوسرے سوئے پہ 2 بچے تو آپ کا 40 سے زائد بچے بچوں گے. یہ صرف میں آپ کو 2 بچوں کا حساب بتا رہا ہوں لیکن یہ دودھ اور بچے میرے پر بھی دونوں زیادہ دیتی ہیں. لیکن اگر آپ نے کاروبار کرنا چاہتے ہیں بزنس کرنا چاہتے ہیں میرے لحاظ سے ٹیڈی اور بربری بکری سے کوئی بکری میرے پر بھی بیسٹ نہیں ہے. چیلنج دے دیا ابو جان اس طرح کا ریٹ دیں گے بکریاں آپ کو میرے پر بھی فری دے دیں گے. اور ویڈیو میں نے کہا لمبی نہ بناؤں مختصر بنا دوں اور میں ابھی ویڈیو کا میرے پر بھی اینڈ کرنے والا ہوں. آپ نے ابو جان کے لیے زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو لائک اور شیئر میرے پر بھی آپ نے کنجوسی نہیں کرنی.